परवेज खटक को चाहिए कि अब डांगर मंगर जानवर मरवर ले उसका सदर बन जाए. परवेज खटक अवल सियासत नतज़ला ज़रूरत सो वदा खुदा पर शर्मून शर्मूती जी उस दोबारा पार्टी तक राजी ये ज़रूरत मत निश्ता गलत किया जी। पहले तो उसने सबसे पहले गलत किया कि इमरान खान को छोड़ दिया। मेरे ख्याल में अभी उसे पॉलिटिक्स से किनारा कशी करनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा परवेज खटक ने सियासत छोड़ने के बाद अब दोबारा सियासत में आने का फैसला किया है। क्या उनका ये फैसला सही है? अगर सही है तो फिर वो किस पार्टी को ज्वाइन करेगा? इस हवाले से अवाम का क्या कहना है, आइए जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, परवेज खटक ने दोबारा सियासत में आने का फैसला किया है, क्या ये सही फैसला किया है? परवेज खटक अवल सियासत नतज़ला ज़रूरत सो वदा खुदा पर शर्मून शर्मूती जी उस दोबारा पार्टी तक राजी ये ज़रूरत मत निश्ता हर सब बराबर दी पिटाई पार्टी परवेज खटक ने बगैर हम चली परवेज खटक से ज़रूरत नहीं थी। परवेज खटक की पार्टी की पार्टी पर कमनी पार्टी इस ज़रूरत नहीं थी परवेज खटक का अजय कोर के पारा हम ना और सब ठीक ठाक दिखा परवेज खटक की पार्टी की अभी याद नहीं इस मसले में सही है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर, परवेज खटक ने दोबारा पॉलिटिक्स में आने का फैसला किया है, आपको क्या लगता है सही फैसला किया है? परवेज खटक को चाहिए कि अब डांगर मंगर जानवर मरवर ले उसका सदर बन जाए। हाँ, ये बात है। परवेज खटक वो तो कह रहा था कि मैं पीटीए का सफाई करूंगा, वो तो खुद साफ हो गया, वो तो पार्टी भी छोड़ गया, वो कुछ भी नहीं है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, परवेज खटक ने दोबारा पॉलिटिक्स में आने का फैसला किया है ना, आपको क्या लगता है ये सही फैसला किया उसने? बिल्कुल गलत किया जी। पहले तो उसने सबसे पहले गलत किया कि इमरान खान को छोड़ दिया। उसके बाद उसने बोला ये सब वज़ीर मेरा है हक, मैंने बात भी किया है, ये क्या उसने एक सीट भी नहीं जीती। सही है ना। जो कुछ भी है पाकिस्तान में, जो भी बंदा है, चाहे कोई भी बंदा, कोई भी, चाहे महमूद खान है, चाहे कोई भी, इमरान खान की वजह से वो वज़ीर आला भी बना, उसकी वजह से जहांगीर तरीन भी था। जब इमरान खान नहीं है तो कुछ भी नहीं है। ये लोग ऐसे ही बोलते हैं हम ये करेंगे वो करेंगे, चाहे मैं हूँ कुछ भी है। इमरान खान है तो अगर एक पार्टी को सपोर्ट करते हैं तो बिल्कुल सही है, वो नहीं करते तो न परवेज खटक कोई है न महमूद खान कुछ है, कोई भी सियासतदान जो पार्टी वाले हैं इमरान खान के बगैर कुछ भी नहीं है, सब जीरो है। और अब भी उसने गलत फैसला किया, पार्टी भी छोड़ दिया, अभी दूसरी पार्टी में चले गया, कुछ भी नहीं कर सकते, फिर भी हारेगा और इंशाल्लाह फिर। सही है सर, ठीक है, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, परवेज खटक ने दोबारा पॉलिटिक्स ज्वाइन करने का सोचा है ना, तो आपको क्या लगता है वो किस पार्टी को ज्वाइन करेगा? मुझे तो लगता है कि उनको जो अपनी पार्टी ने बनाई थी पार्लियामेंटेरियन वाली, उन्हीं को फॉलो करके उनके हेड रह चुके हैं, वापस दोबारा अपनी पोजीशन में आए, उसी पार्टी को आगे लेके चले। जिस तरह वो पीटीआई के साथ कनेक्ट हुए थे, जिस रकम को लेके चले थे, और जो हमारे खान ने सबको इतना शोर बांटा है, कितने भी लीडर उनके साथ कनेक्टेड है इस वक्त। हमारे अपना शरियार अफरीदी साहब हो गए, मोहम्मद अली साहब हो गए, गरताज गुल साहिबा हैं, जिस तरह वो खान के साथ उनका साथ दे रही है, इनको भी चाहिए कि उसी मंशूर को लेके आगे चलें बहैसियत हेड ऑफ द पार्टी, और अपनी पार्टी को लोगों की खिदमत के लिए इस्तेमाल करें, जिस तरह खान करते आए, और अपना एक दोबारा से उसी जो भी इनका पोजीशन थी पॉलिटिक्स में उसको रीगेन करें। सही है सर, ठीक है, थैंक यू सो मच सर। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, परवेज खटक ने दोबारा पॉलिटिक्स ज्वाइन करने का कहा है, आपको क्या लगता है कि उनका ये फैसला सही है? नहीं, गलत फैसला उनको नहीं चाहिए, बस वो अब तो रिटायर हो गए हैं। तो वो कह रहे हैं कि ना कि मैं दोबारा पॉलिटिक्स में आना चाहता हूँ, तो आपको क्या लगता है कि वो पॉलिटिक्स में आ सकता है, दोबारा आएगा? तो उनको तो पब्लिक ने रिजेक्ट किया, तो किस तरह आएंगे वो? पीटीआई वाले तो उनको नहीं छोड़ रहे हैं, तो वो किस तरह आएंगे? हो सकता है कि वो किसी दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर दे। दूसरी पार्टी को करते में, लेकिन मुश्किल है, उन्होंने अपनी पार्टी बनाई है तो उसमें उनको चांसेस मिला, तो इम्पॉसिबल सी बात है। सही है सर, ठीक है, थैंक यू सो मच सर। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, परवेज खटक ने दोबारा सियासत में आने का फैसला किया है ना, आपको क्या लगता है उसने सही फैसला किया है? तो परवेज खटक तो हमारे ख्याल में रिजेक्ट हो चुके हैं, मुस्तरद हो चुके हैं, क्योंकि उसने कुछ किया नहीं है। वो कहते हैं पार्लियामेंट में क्या हमारे सूबे का विजिट करे, कोई कच्चा मकान आपको नजर नहीं आएगा। अभी आप घूम फिर के देखें कि सूबे का क्या हाल है, गरीब लोगों का क्या हाल है। ये कहते कुछ और है, करते कुछ और है। अभी इसकी उम्र को देखो, इसकी शक्ल को देखो, इसको बोलो खुदा का खौफ करे, अल्लाह अल्लाह करे कि तुम्हारे पिछले सारे गुनाह कम अज कम दो तो माफ हो जाए, वैसे भी जाना इस दुनिया से। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, परवेज खटक ने दोबारा पॉलिटिक्स ज्वाइन करने का फैसला किया, आपको क्या लगता है ये सही फैसला किया है? यार, एक तो पुराना सियासतदान है और वाकई उसके खिदमात होंगे कौम मुल्क के लिए, लेकिन ये है कि वो कंट्रोवर्शियल बन चुका है
تو میرے خیال میں وہ کوئی خاص اس کو پذیرائی نہیں ملے گی، کیونکہ پاکستان کی سیاست اس طرح ہے جب کوئی ایک مرد متنازع بن جائے یا اس طرح کی اس کی کسی پہ داغ لگ جائے تو دوبارہ اس کا وہ امیج نہیں بنتا. تو میرے خیال میں اس کو چاہیے کہ ابھی جو ہے نا وہ کوئی سوشل کام شروع کرے تو اس سے ان کی عزت بچ جائے گی اور ان کو عزت ملے گی. سیاست میں ان کو کوئی خاص مقام نہیں ملے گا. میرا تو ذاتی رائے یہ ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر پرویز خٹک دوبارہ سیاست میں آنے کا فیصلہ کیا ہے نا، آپ کو کیا لگتا ہے اس نے صحیح فیصلہ کیا ہے؟ وہ فیصلہ تو اچھا ہے کیونکہ سیاست اس نے کیا ہے، پھر کرے گا تو بہت اچھا ہے. سر آپ کو کیا لگتا ہے وہ کس پارٹی کو جوائن کرے گا؟ وہ تو اس کو پتہ ہے، مجھے پتہ نہیں ہے. یہ ہم کو پتہ نہیں ہے کہ اس پارٹی کو جوائن کرے گا، لیکن سیاست میں آنا تو اچھا ہے اس کے لیے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر پرویز خٹک نے دوبارہ پولیٹکس جوائن کرنے کا فیصلہ کیا ہے نا، آپ کو کیا لگتا ہے اس نے صحیح فیصلہ کیا ہے؟ نہیں، فیصلہ تو صحیح نہیں کیا. اس کا اگر حکومت تھا اس میں کیا کیا اس نے؟ یہ پشاور بھی یہ سب لوگوں نے دیکھ لیے جتنے کرپشن ہو چکے، جتنے حالات خراب ہو اس کی حکومت میں. میرے حساب سے تو غلط فیصلہ ہے، اس کو دوبارہ آنا نہیں چاہیے. السلام علیکم سر. السلام جی. سر پرویز خٹک نے دوبارہ پولیٹکس میں آنے کا فیصلہ کیا ہے نا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ کس پارٹی کو جوائن کرے گا؟ مجھے لگتا ہے کہ وہ کوئی بھی نہ رکھے، کیونکہ اس نے بہت غلط فیصلہ کیا ہے. جو واحد لیڈر ہے 70 سالوں میں عمران خان، اس جیسا لیڈر کوئی نہیں آ سکتا. تو پرویز خٹک نے جو ہے بہت غلط قدم اٹھایا ہے اور اس کے خلاف اس کا علاقہ جو ہے اس کا خلاف ہے. اس نے الیکشن بھی اپنے علاقے میں ہار گیا تھا. صحیح ہے سر، ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. وعلیکم السلام. سر پرویز خٹک دوبارہ پولیٹکس میں آنے کا فیصلہ کیا ہے نا، آپ کو کیا لگتا ہے یہ صحیح فیصلہ کیا ہے؟ پرویز خٹک پہلے بھی عمران خان کے گروپ پہ آئے تھے اور اس کا منشور اس کا پہلے سیاست نہیں تھا، ابھی بھی نہیں. اس کا کوئی آنے کا کوئی ضرورت نہیں. جب تک عمران خان کے ساتھ ہو تو آ جائے کوئی مسئلہ نہیں. جب عمران خان کے ساتھ نہیں ہوگا تو اس کو آنے کی ضرورت کوئی نہیں ہے. اور جب تک عمران خان کے ساتھ ہو رہے گا، پہلے بھی اس کے ساتھ آئے تھے تو مطلب لوگوں نے اس کو سپورٹ کیا تھا. اور ابھی جو دوبارہ آئے گے اور عمران خان کے ساتھ ہوگا تو لوگ اس کو ووٹ دے گا. اگر وہ نہیں آئے گا تو مشکل سے کوئی ایک بندے بھی اس کو ووٹ دے. صحیح ہے سر، ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. السلام علیکم سر. السلام علیکم. سر پرویز خٹک نے دوبارہ سیاست میں آنے کا فیصلہ کیا ہے نا، کیا یہ صحیح فیصلہ کیا ہے اس نے؟ دا خو سر جی داغي بزنس دی کم د چې داغه مفاد پرویز خټک الته وزي دینه مخکې د پیپل پارټي کو داغه نه پس اوس پی ټی آی کو اوس دا بیا دوباره پیپل پارټي ته روان دي. کم د کې داغه نظریه نشته. کم د کې چې داغه مفاد الته وزي جماعت اسلامی کې مفاد الته وزي، بلکې الته وزي پی ٹی آئی کې الته وزي. صحیح ہے سر، ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ سر. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر پرویز خٹک نے دوبارہ پولیٹکس جوائن کرنے کا فیصلہ کیا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ صحیح فیصلہ ہے؟ میرے خیال میں ابھی اسے پالیٹکس سے کنارہ کشی کرنی چاہیے، کیونکہ اس نے تو سب پارٹیوں کو جو ہے وہ دھوکہ دیا ہے. جس پارٹی میں بھی گیا ہے، پہلے پیپل پارٹی میں تھا، پھر جو ہے پی ٹی آئی میں آ گیا، اب جو ہے اپنی پارٹی بنائی ہے. لیکن میرے خیال میں مشکل ہے کہ وہ کوئی سیٹ جیت جائے. ہو سکتا ہے کہ ابھی وہ ناظم یا کونسلر کی سیٹ بھی نہیں جیت سکتا. تو اسی لیے میرے خیال میں گھر میں بیٹھ کے اللہ کرے، بس بہت اچھا ہوگا اس کے لیے. صحیح ہے سر، ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ سر. جیسے کہ آپ نے عوام کی رائے جانی ہے، اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. کیمرہ مین غیور کے ساتھ میں ہوں سوریا خان، J91 نیوز پشاور.